बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 11 अगस्त 2022 है, दिन है जी थर्सडे, जुमेरात का 169वां रोज़ था आज रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग का। गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 168वें रोज़ क्रीमिया के अंदर रशिया की एयरबेस धमाकों से लरस गई थी। यूक्रेन ने कुछ सैटेलाइट इमेजेस जारी करते हुए ये कहा था कि इस एयरबेस के ऊपर रशिया के दर्जनों तैयारे मौजूद थे। यूक्रेनियन ऑफिशियल्स ने 30 का फिगर दिया था कि 30 लड़ाका तैयारे इस एयरबेस पर रशिया के मौजूद थे जिस वक्त ये धमाके हुए। साथ ही यूक्रेन ने ये कहा था कि धमाके हमने नहीं किए, हमारा कोई लेना देना नहीं। रशिया ने भी यही कहा कि धमाके यूक्रेन ने नहीं किए, यूक्रेन ने कोई हमला नहीं किया, बल्कि धमाके एक हादसे का नतीजा थे। आज मजीद सैटेलाइट इमेजेस जारी किए गए हैं इस एयरबेस, क्रीमिया की एयरबेस के। ये आपको नज़र आ रहे होंगे सैटेलाइट इमेजेस। इनमें ये बताया गया है, इन धमाकों के बाद के सैटेलाइट इमेजेस हैं जिनमें ये बताया गया है कि तकरीबन 8 लड़ाका तैयारे रशिया के इन धमाकों के नतीजे में तबाह हुए। ना सिर्फ 8 लड़ाका तैयारे बल्कि सैकड़ों गाड़ियां, गोला बारूद, एक शख्स की हलाकत और 10 के ज़ख्मी होने की इत्तलात भी मौसूल हुई। यानी कि बहुत बड़ा नुकसान गुज़िश्ता रोज़ 168वें रोज़ रशिया का हुआ, जिसमें रशिया ने ये कहा कि एक हादसे के बाइस हुआ। चलें मान लेते हैं कि ये एक हादसा था। इस हादसे के तकरीबन 24 घंटों के बाद, बल्कि 24 घंटों से भी कम टाइम के अंदर ऐसा ही एक हादसा पेश आया बेलारूस के अंदर। और इत्तफाक ये था कि बेलारूस के अंदर भी एयरबेस पर यह हादसा पेश आया। क्लेम किया गया यूक्रेन की जानिब से कि 8 धमाके सुनाई दिए गए। यूक्रेन को कैसे सुनाई दिए गए ये आपको नज़र आ रहा होगा। जो साइट है एयरबेस की, बेलारूस की इस एयरबेस की, वो बिल्कुल यूक्रेन के बॉर्डर पर जो इलाका है बेलारूस का, उधर जो एयरबेस थी वहाँ पर ये हादसा हुआ। बेलारूस ने कहा कि ये एक और हादसा था और आग लगी एक इंजन के अंदर, एक गाड़ी के अंदर, और वो आग जो है वो फैल गई। लेकिन बेलारूस ने कोई नुकसानात या इस किस्म के डिटेल्स अभी तक जारी नहीं की। यूक्रेन की जानिब से डिटेल्स जारी की गई हैं। यूक्रेन ने कहा कि ये भी बहुत बड़ा हादसा था जिसमें 8 धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गईं और इसमें बेलारूस की जानिब से अभी तक कोई नुकसानात जो हैं उनकी तफसीलात इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो बयान नहीं की गई, बल्कि बेलारूस ने इसे भी एक हादसा करार दिया। बहुत अजीब इत्तफाक है कि 24 घंटों के दौरान या 24 घंटों से भी कम वक्त में एक ही जैसे 2 हादसात पेश आ गए, और एक रशिया की एयरबेस पर और दूसरी किसकी एयरबेस थी? क्या ये बेलारूस की एयरबेस थी? नहीं। यूक्रेन के ऑफिशियल्स कई बार ये क्लेम कर चुके हैं कि रशिया बेलारूस की सरजमीन इस्तेमाल करते हुए यूक्रेन को टारगेट करता है। बेलारूस की सरजमीन से यूक्रेन पर शेलिंग की जाती हैं, तैयारे उड़ते हैं और यहाँ पर आकर स्ट्राइक्स करते हैं। ये वही एयरबेस थी जिसके हवाले से यूक्रेन के ऑफिशियल्स कई हफ्तों, कई माह से ये दावे कर रहे हैं कि रशिया बेलारूस की ये एयरबेस जो है वो इस्तेमाल कर रहा है और यहाँ पर रशिया के तैयारे मौजूद हैं, रशिया के ट्रूप्स मौजूद हैं, और बेलारूस इस चीज़ को बारहा डिनाई कर चुका है। खैर, इस चीज़ से ये बात तो वाज़ेह होती है कि दोनों जो धमाके थे वो हादसे नहीं बल्कि प्रॉपर प्लानिंग के साथ हमला किया गया। यूक्रेन की जानिब से इन मिलिट्री बेसिस को निशाना बनाया गया। एक क्रीमिया के अंदर रशिया की मिलिट्री बेस और एक बेलारूस के अंदर, अकॉर्डिंग टू यूक्रेन, रशिया जो मिलिट्री बेस इस्तेमाल कर रहा था, जो एयर बेस इस्तेमाल कर रहा था, उसको निशाना बनाया गया। तो इस वक्त जो है यूक्रेन के अंदर भी मैं आपको बता दूं कि 13 हलाकतें सदरन यूक्रेनियन सिटी के अंदर, जो ज़ेपोरेज़िया का इलाका है जिसके न्यूक्लियर पावर प्लांट को कंट्रोल कर रखा है रशिया ने। ज़ेपोरेज़िया में रेफरेंडम की तैयारियां भी हो रही हैं। ज़ेपोरेज़िया न्यूक्लियर पावर प्लांट के अतराफ जो बिल्डिंग्स हैं, जो रेजिडेंशियल इलाके हैं, वहाँ पर 13 हलाकतों की इतलात मौसूल हुई रशिया के हमलों के नतीजे में। साथ ही जो न्यूक्लियर पावर प्लांट का मामला है उस पर बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है, उस पर बहुत ज़्यादा जो आलमी इदारे हैं उनकी स्टेटमेंट्स जारी हो रही हैं। यूनाइटेड नेशंस की रीसेंट स्टेटमेंट ज़ेपोरेज़िया के पावर प्लांट को लेकर ये सामने आई कि यहाँ से सारे ट्रूप्स निकल जाएं, इस न्यूक्लियर पावर प्लांट को खाली कर दें और इंटरनेशनल इदारे, जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, उसके नुमाइंदों के हवाले कर दिया जाए ये न्यूक्लियर पावर प्लांट, जो कि बहुत बड़े हादसे का सबब बन सकता है। जंग तो एक तरफ रह जाएगी और इसके नतीजे में जो धमाका होगा उससे पूरा यूरोप मुतासर हो सकता है। लेकिन ज़ेपोरेज़िया के अंदर लड़ाई चल रही है। ईस्टर्न यूक्रेन के जो इलाके हैं, जो सेपरेटिस्ट हैं, रशियन बैक्ड सेपरेटिस्ट, उन्होंने ये दावा किया कि हमने डोनेट्स्क में काफ़ी इलाके, काफ़ी जो कस्बे हैं
ان کا کنٹرول حاصل کر لیا اور ہماری پیش قدمی جاری ہے. ادھر ریفرینڈم کی تیاریاں بھی جاری ہیں. لیکن یہاں پر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اپنے ویڈیو بیان میں ایک تو اپنی گینز اور یوکرین کی آرمی جو رشیا کا نقصان کر رہی ہے اس کی بات کی, اور یہ کہا یورپین یونین کو, نیٹو ممالک کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ مزید اسلحہ, مزید گولہ بارود, مزید امداد ہمیں پرووائڈ کی جائے, کیونکہ رزلٹس آپ کے سامنے ہیں, اور اگر آپ اسی طرح اسلحہ گولہ بارود پرووائڈ کرتے رہے تو ہم آپ کو رزلٹس 100% دیں گے. یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے اس اعلان کے بعد یورپین یونین نے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی اور اپنے ممبرز کو, اپنے ممالک کو, نیٹو ممالک کو, یورپین کنٹریز کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ دل کھول کر اسلحے گولے بارود کی امداد, ہیومینیٹیرین ایڈ آپ یوکرین کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. یو کے کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آئی, یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی سٹیٹمنٹ, اور جس طرح کی سچویشن اس وقت یوکرین اور رشیا کے درمیان جنگ کے بیچ بنی ہوئی ہے, آپ کو بھی نظر آ رہا ہوگا کہ کس طرح سے حملے کیے جا رہے ہیں رشیا کی ایئر بیسز کے اوپر, اور رشیا انہیں حادثہ قرار دے رہا ہے. تو یو کے کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ مزید جو لانگ رینج راکٹ ہے, لانگ رینج میزائل سسٹم ہے, وہ یو کے کی جانب سے پرووائڈ کیا جائے گا یوکرین کو. ایک اور امداد کا اعلان ڈنمارک نے کیا. ڈنمارک نے یہ کہا کہ 110 ملین یوروز ہم پرووائڈ کریں گے یوکرین کو, جس میں اسلحہ گولہ بارود کی جو امداد ہے وہ شامل ہوگی. جرمنی کی جانب سے بھی اناؤنس کیا گیا کہ جو ٹینکس کا اعلان ہم نے کر رکھا ہے, جو لیتھل ویپن کا اعلان ہم نے کر رکھا ہے, تو ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ وہ جلد آپ کو مل جائے گا. نہ صرف وہ ٹینکس اور لیتھل ویپن بلکہ مزید اسلحے گولے بارود کی امداد کا اعلان جرمنی کی جانب سے بھی کیا گیا. جرمنی, ڈنمارک, یو کے, اب یہ ایک لائن لگ جائے گی اسلحے گولے بارود کے امداد کی, جو یورپین یونین اور یوکرین کے صدر نے ایک بار پھر سے یورپین کنٹریز کو, نیٹو ممالک کو کہا ہے کہ امداد پرووائڈ کریں, کیونکہ رزلٹس بہت اچھے آ رہے ہیں. گزشتہ 2-3 دن اگر دیکھیں تو رشیا کا اچھا خاصا نقصان کرنے میں کامیاب ہوا یوکرین, اور اب ان ممالک کی جانب سے امداد کا اعلان کیا گیا. لیٹویا کی جانب سے ایک اسپیشل گفٹ یوکرین کو دیا گیا. لیٹویا جو کہ بالٹک سٹیٹ ہے, لیٹویا کی جانب سے یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی وہ بارہا کہہ چکے ہیں, آپ کو یاد ہوگا کہ رشیا کو اسٹیٹ اسپانسر آف ٹیررزم ڈکلیئر کیا جائے. یہ کئی مرتبہ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی اپنے ویڈیو پیغامات کے اندر اپنے اتحادیوں کو, یورپین کنٹریز کو, نیٹو ممالک کو کہتے ہیں کہ آپ رشیا کو اسٹیٹ اسپانسر آف ٹیررزم ڈکلیئر کریں. تو لیٹویا نے پہلی اینٹ رکھ دی یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی اس فریاد پر. لیٹویا نے آج, لیٹویا کی پارلیمان نے یہ اناؤنس کیا کہ رشیا ایک اسٹیٹ اسپانسر آف ٹیررزم ہے. یہ ایک بہت بڑا اعلان تھا جس پر رشیا کی جانب سے احتجاج کیا گیا, کنڈیم کیا گیا لیٹویا کی پارلیمان کے اس فیصلے کو, جس پر یوکرین نے خوشی کا اظہار کیا. یوکرین کے فورن منسٹر نے اپنی ٹویٹ میں یہ کہا, لیٹویا کا ایک تو شکریہ ادا کیا کہ آپ نے ہماری بات سنی اور آپ نے پہلی اینٹ رکھ دی, اسٹیٹ اسپانسر آف ٹیررزم رشیا کو آپ نے ڈکلیئر کر دیا. اور پھر انہوں نے دیگر اپنے اتحادیوں, نیٹو ممالک, یورپین کنٹریز سے درخواست کی کہ آپ بھی لیٹویا کے نقش قدم پر چلتے ہوئے رشیا کو ایک اسٹیٹ اسپانسر آف ٹیررزم ڈکلیئر کریں. یہ یوکرین کے فورن منسٹر نے درخواست کی ہے. ان 2-3 دن, اگر گزشتہ 2-3 دن کو دیکھیں تو یوکرین کو جو لیتھل ویپن, جو امداد امریکہ کی جانب سے پرووائڈ کی گئی 2-3 روز قبل, اب یو کے کی جانب سے, ڈنمارک کی جانب سے, لیٹویا کی جانب سے تحفہ پرووائڈ کیا گیا, جرمنی کی جانب سے اناؤنس کیا گیا. تو اس کو دیکھتے ہوئے گزشتہ ایک ہفتے کی اگر ہم بات کریں تو آپریشن کا پیس بہت سلو ہے. رشیا کا آپریشن بہت سلولی آگے کی جانب بڑھ رہا ہے, لیکن بہت سلولی. اور گرد و نواح میں جو اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں, جو اس طرح کے دھماکے ہو رہے ہیں, وہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے رشیا کی فورسز کی کارکردگی پر, رشیا کی انٹیلیجنس کی کارکردگی پر. اور رشیا ان دھماکوں کو, چاہے رشیا نے ان حملوں کو حادثے کا نام دیا ہے, لیکن انویسٹیگیشن بہرحال چل رہی ہے. کریملن کی جانب سے مکمل خاموشی ہے. بیلاروس کے ایئر بیس کے اوپر جو دھماکہ ہوا, جو حادثہ ہوا, 8 دھماکے یوکرین نے کہا کہ ہوئے, اس پر بھی خاموشی ہے کریملن کی جانب سے. اور جو کرائمیا کی ایئر بیس پر دھماکے ہوئے, اس پر بھی رشیا کی جانب سے اتنا زیادہ رد عمل سامنے نہیں آیا, بلکہ رشیا نے ان حملوں کو حادثہ قرار دیتے ہوئے زیادہ رد عمل ظاہر نہیں کیا. رشیا کا جو آپریشن ہے وہ بالکل سیم پیس کے ساتھ ایسٹرن یوکرین اور صدرن یوکرین میں جاری ہے. صدرن یوکرین میں آپ کو بتا دوں کہ اگست اور سپٹمبر کے مہینوں کی ڈیٹ دی گئی ہے کہ ریفرینڈم کروا لیا جائے گا. ریفرینڈم کی تیاریاں سٹارٹ ہو چکی ہیں, ریفرینڈم ہو گیا. تو یہ جو علاقے ہیں, زپوریزیا کا علاقہ, خرسون کا علاقہ,
ये रशिया की टेरिटरी में शामिल हो जाएंगे, जिस तरह से क्राइमिया 2014 में शामिल हुआ था। साथ ही एनर्जी की जो वॉर है, एनर्जी की जो जंग है वो जारी है। यूरोपियन कंट्रीज़ को सर्दियां क्योंकि बहुत करीब हैं, तो यूरोपियन कंट्रीज़ को एनर्जी के ऑल्टरनेट की बहुत ज़्यादा फिक्र है। और ऐसा लग रहा है कि ये ममालिक, यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने जो ऐलान किया था, तो ये ममालिक सर्दियों से कबल कोई नतीजा देखना चाहते हैं इस जंग का। इसीलिए इतनी ज़्यादा इमदाद इन दिनों में इन ममालिक की जानिब से यूक्रेन के लिए अनाउंस की जा रही है, और यूक्रेन अपनी परफॉर्मेंस बताते हुए मज़ीद असलहे गोले बारूद की इमदाद की दरख्वास्त इन ममालिक से कर रहा है। अब क्या व्लादिमीर पुतिन की वॉर की जो स्ट्रेटजी है उसको तब्दील करने का वक्त आ गया है? क्या ये जो यूक्रेन की जानिब से जो हमले किए जा रहे हैं, इनको देखते हुए लैटविया का जो डिसीजन सामने आया कि उसने स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म डिक्लेयर कर दिया रशिया को, इतनी ज़्यादा हल्लाशेरी इन ममालिक को कैसे मिली? वो मिली यूक्रेन की जानिब से इस तरह की परफॉर्मेंस, और यूक्रेन जो है वो डिलीवर कर रहा है। अगर यूक्रेन को ये ममालिक असलहा गोला बारूद प्रोवाइड कर रहे हैं तो यूक्रेन डिलीवर कर रहा है। और एक रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि अभी जो मैक्सिमम असलहा जो प्रोवाइड किया गया नेटो ममालिक अमेरिका बरतानिया की जानिब से यूक्रेन को, वो ब्लैक डार्क वेब के ज़रिए से वो स्मगल हो गया। अगर वो पूरा असलहा यूक्रेन को मिल जाता तो यूक्रेन इससे भी ज़्यादा फतूहात दिखाता, इससे भी ज़्यादा डिलीवर करके दिखाता इन ममालिक को। अब ये जो सिचुएशन है यहाँ पर, क्या व्लादिमीर पुतिन को अपनी जंग की स्ट्रेटजी तब्दील करने की ज़रूरत है, और क्या व्लादिमीर पुतिन अपनी जंग की स्ट्रेटजी तब्दील करेंगे, या फिर सर्दियों का रेफरेंडम का इंतज़ार करेंगे और इसी तरह से रशिया का ऑपरेशन आगे की जानिब बढ़ता रहेगा? नज़र रखेंगे, आपको अपडेट्स देता रहूँगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।